لیکن دوسری طرف क्वाड इजलास जो नवंबर में होने वाला है भारत में, तो उससे खबरें ये आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने मना कर दिया कि वो नहीं जाएंगे। अच्छा, वो भारत में होना है इजलास? भारत में होना है बिल्कुल वो इजलास, और उसमें हमारे समझो इस यानी शंघाई ताउन तंजीम या फिर इसके एक ऑपोजिट समझो एक इजलास समझा जाता है, इसमें जापान भी है और दीगर ममालिक भी हैं। तो टैरिफ के मामला 50% टैरिफ उन पर लगा दिया है, ट्रंप का जाना बनता भी नहीं। तो इन मामला पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है हामिद खान अल मशरकी साहब ने, IR एक्सपर्ट है। हामिद साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग। मेरे ख्याल ये शुरुआत ही हामिद साहब ये इन फोन कॉल से करेंगे जी। देखिए, बात ये है कि जो प्रेसिडेंट ट्रंप और मोदी के दरमियान जो दूरियां आई हैं, उसके अंदर ना सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रंप की नाराजगी शामिल है, बल्कि उसके अंदर मैं समझता हूँ मोदी का और उनकी गवर्नमेंट का वो ढीठपन शामिल है, जिसके तहत वो ना तो ये मान रहे हैं कि उनके तैयारे गिरे, पाकिस्तान ने उनको बदतरीन शिकस्त दी, ना ही मोदी सरकार ये मान रही है कि उनकी रिक्वेस्ट के ऊपर पाकिस्तान ने सीज फायर किया। तो इस बिना के ऊपर जो ट्रंप इंतजामिया और प्रेसिडेंट ट्रंप है खसूसी तौर पर, वो भी बड़े नाना और नाराज हैं। और इसी के ऊपर ये जो अभी हम बात कर रहे हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने क्वाड के अंदर जो इजलास होना था दिल्ली में, उसमें अपना जो है वो आना कैंसिल कर दिया है। और ये एक बहुत बड़ा धचका है भारत के लिए, जहां टैरिफ के ऊपर इनको बहुत बड़ा धचका लगा, जिसके नतीजे में इकोनॉमिकली कई फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं इंडिया में और उनको नई मार्केट देखनी पड़ रही है, और एक बहुत बड़े रिसेशन से गुजरने का खतरा है इंडिया की इकोनॉमी को। तीसरी बात यह है कि ये ओवरऑल अगर आप देखें तो पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी बनती है, वो ये कि पाकिस्तान ने जंग ना तो शुरू की और पाकिस्तान ने अपनी फतह के नोट के ऊपर जंग खत्म की। और तीसरी बात ये कि अगर हम पूरी खित्ते की सूरत हाल देखें नादिया, तो यहाँ पर जिस तरह SCO के अंदर पाकिस्तान का इस्तकबाल किया गया प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का, और जो बॉडी लैंग्वेज है नरेंद्र मोदी की, एक हारे हुए शख्स के अलावा कुछ नहीं। अजीत डोवल उनके साथ गए हैं और वो इस बार उनका चेहरा मुरझाया हुआ है, जिस तरह उनके जयशंकर और अजीत डोवल पूरी दुनिया में वो जो कहते थे हम आंखों से और मुस्कुराहट से और उससे हम अपनी डिप्लोमेसी करते हैं, इस बार वो कोई चीज नजर नहीं आ रही। जबकि उसके मुकाबले पर ओवरऑल पाकिस्तान का इमेज बहुत बेहतर है, पाकिस्तान रशिया ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। इनको कोई लग रहा है इंपॉर्टेंस दे ही नहीं रहा नरेंद्र मोदी को इस समिट में, कोई भी नहीं, नोबडी इज बॉदर्ड, आइसोलेटेड अकेले से लग रहे हैं। बिल्कुल डेफिनेटली ऐसे ही है। और हारे हुए शख्स के साथ, और वो शख्स जो डीठ हो, जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी के अलावा कोई बात ना करता हो, जिसने अपने हमसायों से ताल्लुकात खराब किए हों। खाली पाकिस्तान की बात नहीं, आप देखिए उसके बांग्लादेश से ताल्लुकात, भूटान से, नेपाल से, श्रीलंका से, तमाम ममालिक से बिगाड़ है। और खुद इंडिया के अंदर इंटरनली राहुल गांधी ने जिस तरह और कांग्रेस ने जिस तरह असल चेहरा दिखाया है मोदी का, और इलेक्शन में धांधली की बात की है, फिर उसके बाद लोकसभा में और राज्यसभा में जिस अंदाज में ऑपरेशन सिंदूर का ऑपरेशन किया है, वो इनके मुंह पर एक तमाचे के अलावा कुछ नहीं है। लेकिन एक बात समझनी की है, वो ये कि पाकिस्तान के लिए ये अपॉर्चुनिटी है कि जहां पाकिस्तान को प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से टैरिफ में बहुत रियायत मिली हुई है, इसके नतीजे में मैं देख रहा हूं कि पाकिस्तान में पूरी बिजनेस एक्टिविटी, बहुत तेजी से बिजनेस कम्युनिटी में एक्टिविटी है। वो चाह रहे हैं मैक्सिमम इसका फायदा उठाया जाए, और वो प्रोडक्ट्स जो सिर्फ इंडिया से जाती थी उनका अल्टरनेट पाकिस्तान से पेश किया जाए। और यही वो सफारती कामयाबी होती है जो मुआशी मजबूती और मुआशी इस्तेहकाम की बुनियाद रखती है। जी अच्छा, मुझे बताएं कि त्यानजन में मोदी भी हैं और वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ भी हैं, और ये पाक भारत जो टेंशन थी उसके बाद ये पहला दोनों का एक्सपीरियंस, यानी दोनों एक जगह पर मौजूद है। क्या कोई मुलाकात, मुख्तसर कोई ऐसी मुलाकात आप समझ में एक्सपेक्ट कर रहे हो सकती है? देखिए, इसके ऊपर मेरी बात हुई एक बड़े सीनियर डिप्लोमेट से फॉरेन ऑफिस में, तो उन्होंने कहा कि खुद चाइना की बहुत कोशिश है कि किसी न किसी तरह कोई मुसाफिया करवाया जाए और चंद मिनट की एक मुलाकात कराई जाए, जिसके नतीजे में खित्ते के अंदर टेंशन्स कम हो। देखिए, एक बात तो कंफर्म है कि चाइना हर हालत में चाहता है कि जिस तरह आपको पता है कि ये जो SCO कॉन्फ्रेंस है, ये दुनिया की 44% आबादी पर मुश्तमिल मुल्कों की कॉन्फ्रेंस है। ये दुनिया की 1/3 से ज्यादा दौलत इन इस कॉन्फ्रेंस के मेंबर ममालिक के पास है। और SCO कॉन्फ्रेंस के अंदर दुनिया की 3 बड़ी एटमी ताकतें हैं, चाइना,
پاکستان اور انڈیا اور اس کے علاوہ ایران اور باقی جو ہیں اس حوالے سے یہ خطے کی مضبوط اور سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے. اگر اس کے ممالک کے درمیان تعاون اور کوئی بہتر تعلقات رہتے ہیں تو ایشیا کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ اسٹیبلٹی اور پراسپیرٹی آئے گی. سو اس حوالے سے چائنا کی کوشش ہے کہ نریندر مودی اور پرائم منسٹر شہباز شریف کو بٹھا کر کوئی ہائیسٹ لیول کے ڈائیلاگ دوبارہ شروع کرائے جائیں تاکہ وہ جو جنگی جنون ہے مودی کا اس کو ختم کر کے دوبارہ سے امن کی بات کی جائے. لیکن سندھ طاس معاہدہ اور کشمیر کے مسئلے کے بغیر اب کوئی کویسچن نہیں ہے پاکستان کی طرف سے کہ کوئی بڑی نہیں. تو مزاج کیا لگتا ہے, کیا ماحول کیا ہے نئی دلی کا اور وہاں بیوروکریسی اور یہ کیا دیکھیے میں اجیت دوول کے ہوتے ہوئے, امیت شاہ کے ہوتے ہوئے, جے شنکر کے ہوتے ہوئے, آدتیہ ناتھ یوگی کے ہوتے ہوئے میں زیادہ ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ کوئی اس کی پالیسی میں تبدیلی آئے گی. مودی کی خود اپنی ذہنیت جو ہے وہ بڑی ہندوتوا ہے, لیکن چونکہ پریشر ہے اور جس انداز میں امریکہ نے آئسولیٹ کیا ہے انڈیا کو, انڈیا کے پاس چائنا سے دوستی کے علاوہ چوائس کوئی نہیں, اور چائنا نے ایک انداز سے یہ شرط رکھ دی ہے غیر اعلانیہ طور پر کہ پاکستان کے ساتھ اپنے مسائل حل کریں تو ہماری آپ کی دوستی جو ہے وہ بہتر انداز میں آگے بڑھے گی. سو میں اس کو 50-50 سے زیادہ چانسز نہیں کہتا کہ کوئی ملاقات. یہ سٹیپ ہی بڑا مشکل ہے. حامد صاحب میں ان کا میڈیا بھی کبھی دیکھتی ہوں شوز, تو دو باتیں اس میں مجھے نظر آتی ہیں اور آپ بیسٹ اس کا جواب بھی دے سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ جب وہ شوز کرتے ہیں اپنے تو ٹرمپ کے لیے بہت برے الفاظ استعمال کرتے ہیں, بہت برے. اور دوسرا یہ ایک پرسیپشن وہ دینا چاہ رہے ہیں کہ جی چائنا ہم سے تعلقات بنانا چاہ رہا ہے اور ہم جو ہے قریب آ رہے ہیں انڈیا اور چائنا. یہ ایک پرسیپشن وہ اپنے لوگوں کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پسند تو نہیں ہے لیکن کچھ ایسا ان کی طرف سے جھکاؤ ہو رہا ہے کہ تھوڑا سا ہم جو ہے نا بالکل یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ڈسکس ہوتی ہیں زیادہ تر شوز میں کہ نہیں دیکھیں اب ضرورت ہے تو ہم لوگ اب ٹریڈ کی طرف جا رہے ہیں, چائنا بڑا اچھا ہمیں ویلکم کر رہا ہے. یہ دو پرسیپشن, ایک تو بدتمیزی اوپر سے یہ. بالکل نادیہ, آپ کو پتہ ہے میں بڑا ریگولر انڈین چینلز کو پہ خود بھی جاتا ہوں اور میں ان کی جو پینترے بدلنے کی جو عادت ہے اس کے میڈیا کی وہ بڑی کلوزلی دیکھتا ہوں. ان کا پرابلم یہ ہے کہ وہ ان کو خود اس وقت سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ امریکہ, وہ اسرائیل, وہ بلاک جس کے ساتھ وہ اتنے سالوں سے تھے, جس کے وہ گن گاتے تھے, جس کی بنا پہ وہ پاکستان کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں تڑیاں لگاتے تھے, آج اس بلاک سے وہ ہٹے ہیں تو اب وہ اس بلاک میں آنا چاہ رہے ہیں جو چائنا کے ساتھ ہے. اور چائنا کی طرف سے کوئی ایسے نہیں کہ چائنا کی کوئی مجبوری ہو, چائنا یہ انڈیا کو آپشن دے رہا ہے, فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہا ہے کہ اگر خطے کے مسائل حل کر لو, اگر وہ ہم پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ اگر آپ اپنی اوقات میں آ جائیں تو پھر چائنا پاکستان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ ہمارے ساتھ مل کے ترقی کریں. آپ ہمارے جو بی آر آئی انیشیٹو ہے, اوبور انیشیٹو ہے, سی پیک انیشیٹو ہے, آپ جتنی بھی ٹرانزٹ اور ٹریڈ کے انیشیٹوز ہیں, ہمیں انڈیا کو ساتھ لانے میں کوئی پرابلم نہیں جب تک کشمیر اور سندھ طاس میں جو نیا مسئلہ کھڑا. تو سر مجھے بتائیں کہ آج کے خطاب میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں اور جیسے آپ نے خود ہی کہا کہ چائنا یہ کوشش کر رہا ہے کہ خطے کے ممالک, اور اس خطے میں تو سب سے بڑی ٹینشن ہی کشمیر ہے نا, پاک بھارت معاملہ ہے, تو آپ خطاب ممکنہ طور پہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کلائمیٹ پر تو فوکس ہوگا, ٹریڈ پر ہوگا, کشمیر کی کیا بات ہوگی, کراس بارڈر ٹیررزم؟ میرا خیال یہ ہے کہ زہیب چونکہ یہ معاشی اور اقتصادی تعاون کا ایک اجلاس ہے, لیکن پرائم منسٹر شہباز شریف ضرور کشمیر سمیت خطے کے تمام مسائل کا ایک بریف سا ذکر ضرور کریں گے کہ جی اگر اس خطے میں آپ کو معاشی ترقی چاہیے, اقتصادی ترقی چاہیے اور باقی دنیا سے مقابلہ کرنا ہے تو اس خطے کے مسائل کو حل کرنا ہوگا. اور اس کے اندر پھر لازمی بات ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب سندھ طاس معاہدہ اور کشمیر سمیت دیگر بھی مسائل پر بات کریں گے, اور ایک طرح سے ہم کھلے دل سے آفر کریں گے کہ اگر آپ امن کے لیے ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں تو ہم 2 ہاتھ آگے بڑھانے کو تیار ہیں اگر آپ ایک قدم آگے چلیں گے. مقصد یہ ہے کہ چائنا کی طرف سے ایک بڑا کلیئر میسج ہے کہ ہم نے جنگ میں بھی پاکستان کا ساتھ دیا, ہم امن میں بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا یہ جو آپ ابھی نادیہ نے بڑی اچھی بات کی نا کہ جی انڈین چینلز کیا کرتے ہیں, انڈین چینلز کے کہنے سے چائنا اپنی دوستی کا انداز یا معیار نہیں بدلے گا.